क्या आप जानते हैं कि क्रिमिनल प्रोसीजर ज़ाब्ता फौजदारी क्या है? क्या आप जानते हैं कि क्रिमिनल प्रोसीजर ज़ाब्ता फौजदारी के मकासद क्या हैं? क्या आप जानते हैं कि क्रिमिनल प्रोसीजर ज़ाब्ता फौजदारी कौन कौन से कवानीन की समाअत और तरीक़ाकार की वजाहत करता है? क्या आप जानते हैं कि ज़ाब्ता फौजदारी की अहमियत क्या है? ऐसे बहुत से सवालात के जवाब जानने के लिए आप हमारे YouTube चैनल नजीब टीवी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर करें, क्योंकि हम नजीब टीवी के ज़रिए आपके रोज़मर्रा के सवालात के जवाब मुख्तलिफ मौज़ूआत और कवानीन से आगाही फराहम करने के लिए वीडियोज़ बनाते रहते हैं, ताकि आपको आगाही फराहम कर सकें और आप आगाह होकर मुआशरा में बेहतर और महज़ब अंदाज से ज़िंदगी गुजार सकें। जैसा कि आपको पता है, आज का हमारा मौजू है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड यानी ज़ाब्ता फौजदारी। पाकिस्तान में ज़ाब्ता फौजदारी का नफाज 1 जुलाई 1898 से है। यह एक बुनियादी कानून है जो फौजदारी मुकदमात के पूरे अमल को कंट्रोल करता है। ज़ाब्ता फौजदारी में जराइम की तफ्तीश, शवाहिद इकट्ठा करने, गिरफ्तारी, जमानत, मुख्तलिफ अदालतों में ट्रायल, अपीलों और नजरसानी के तरीक़ाकार का खाका पेश करता है, जो मुजरमों को इंसाफ के कटहरे में लाने के लिए कानूनी मशीनरी को हरकत में लाता है। कानूनी तरीक़ाकार कायम करके पाकिस्तान पीनल कोड की तकमील के लिए पूरे पाकिस्तान में फैला हुआ है, लेकिन मुख्तलिफ तरीक़ाकार के कवायद के साथ साथ खसूसी या मकामी कवानीन के ज़रिए इसकी जगह ली जा सकती है। ज़ाब्ता फौजदारी में यह तरीक़ाकार बयान किया गया है कि पुलिस और दीगर हुकाम किस तरह मुजरमाना जराइम की तहकीकात करेंगे, तफ्तीश करेंगे, मालूमात इकट्ठी करेंगे और सबूत जमा करेंगे, और सबूत जमा करने के बाद किस तरह अदालतों में ट्रायल चलेगा, किस तरह वो तमाम सबूत, वो तमाम चीज़ें अदालतों में पेश करेंगे और किस तरह किसी भी मामला की तहकीकात करेंगे, किसी भी मामला की तफ्तीश करेंगे और किस तरह मुजरमों को अदालत में पेश करेंगे और किस तरह जो मजलूम हैं, मुतासरा हैं, उनको इंसाफ दिलाएंगे और किस तरह जराइम का खात्मा वो कर सकते हैं। ये तमाम तरीक़ाकार इसमें दर्ज किया गया है। और ज़ाब्ता फौजदारी में मशकूक और जो मुल्ज़िम हैं, जो इल्ज़ाम अलह होते हैं, जिन पर कोई भी इल्ज़ाम लगाया जाता है, जब तक वो मुजरिम साबित नहीं होते तो वो मुल्ज़िम होते हैं, तो उन मशकूक अफराद को कैसे गिरफ्तार किया जाएगा, उसमें गिरफ्तारी का तरीक़ाकार और अदालत में पेश करने का तरीक़ाकार भी वाज़े किया जाता है, और ज़मानत की दरखास्तें देने या मुस्तरद करने के लिए शराइत और बुनियादें बनाता है और वजाहत करता है कि किन लोगों की ज़मानत ली जा सकती है और किन लोगों की जो ज़मानत है वो मुस्तरद की जा सकती है और किस तरह ज़मानत दायर की जाएगी। ये तमाम तरीक़ाकार ज़ाब्ता फौजदारी के मुताबिक बताए गए तरीक़ों से अपनाया जाएगा। ज़ाब्ता फौजदारी मुजरमाना ट्रायल के मुख्तलिफ मराहिल की वजाहत करता है। मुल्ज़िम को दस्तावेज़ात की कापियाँ फराहम करने और रस्मी चार्ज फ्रेमिंग से लेकर सज़ा या बरी होने के फैसले के साथ ट्रायल का तरीक़ाकार भी पेश करता है। ज़ाब्ता फौजदारी में निचली अदालतों के अहकामात और फैसलों के खिलाफ फौजदारी अपीलों और नज़रसानी की दफ़ात भी शामिल हैं। ज़ाब्ता फौजदारी में ये भी वजाहत की गई है कि कौन सी अदालतें जैसे हाई कोर्ट या सेशन कोर्ट, पाकिस्तान पीनल कोड और दीगर कवानीन के तहत जराइम के लिए मखसूस कवानीन के साथ मुख्तलिफ किस्म के जराइम की समाअत करने के मजाज हैं। ज़ाब्ता फौजदारी एक आम कानून है जो पूरे मुल्क में लागू है, जबकि बाज़ खसूसी अदालतों या दीगर कवानीन के अपने अलग अलग तरीक़ाकार और अख्तियारात हो सकते हैं जो आम कवानीन पर फौकियत रखते हैं। ज़ाब्ता फौजदारी का बुनियादी मकसद पूरे पाकिस्तान में ठोस फौजदारी कानून के इंतज़ाम के लिए
طریقہ کار کا فریم ورک یقینی بنانا ہے، مجرمانہ جرائم ورک فراہم کرنا، تفتیش کرنا، مجرموں کو انصاف کے کٹہرے میں لانا اور جرم یا بے گناہی کا تعین کرنا، قانونی عمل کو منصفانہ اور مؤثر بنانے کے لیے طریقہ کار متعارف کرواتا ہے، سماعت اور کسی ملزم کو سزا دینے یا بری کرنے کا طریقہ کار بھی متعارف کرواتا ہے۔ ضابطۂ فوجداری کا بنیادی مقصد پاکستان پینل کوڈ کی تکمیل ہے۔ ضابطوں کے طریقہ کار کے ذریعے جرائم کو روکنے اور مجرموں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کا طریقہ کار بتاتا ہے۔ ضابطۂ فوجداری میں تمام مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ ضابطۂ فوجداری میں یہ بات وضاحت کی گئی ہے کہ کوئی بھی اگر مجرم ہے، کوئی بھی اگر جرم سرزد ہو جاتا ہے تو اس میں سب سے پہلا مرحلہ تفتیش کا ہے کہ کیسے میرٹ پر تفتیش کی جائے گی، تفتیش کا طریقہ کار کیا ہوگا، تفتیش کون کر سکتا ہے، تفتیش کیسے کی جائے گی اور تفتیشی مراحل کون کون سے ہوتے ہیں۔ اگر تفتیش میرٹ پر کی جائے تو مقدمہ کے اخراج کا اختیار کس کے پاس ہوگا، مقدمہ کون خارج کر سکتا ہے، ایف آئی آر کون خارج کر سکتا ہے، اگر کوئی تفتیش کے مطابق مجرم ثابت ہوتا ہے یا کسی پر الزام ثابت ہوتا ہے تو وہ عدالت میں کس طرح چلان سبمٹ کیا جائے گا، اگر میرٹ پر جو تفتیش کی جائے گی، اگر کوئی شخص گنہگار پایا گیا، کوئی شخص مجرم پایا گیا، کسی پر الزام ثابت ہوتا ہے تو کس طرح اس کا چلان متعلقہ کورٹ میں جمع کروایا جائے گا، اور اس کا طریقہ کار سارا وضاحت سے پیش کیا گیا ہے کہ کس طرح چالان جمع کروایا جاتا ہے اور کس طرح تفتیش کی جاتی ہے۔ چالان جمع کروانے کے بعد اگلا طریقہ کار پھر ضابطۂ فوجداری میں بتایا گیا ہے کہ عدالتیں کیا کریں گی، عدالت میں پھر کس طرح کاپیاں فراہم کی جائیں گی، ملزم کو کس طرح سماعت کیا جائے گا۔ تفتیش کے مراحل مکمل کرنے کے بعد ضابطۂ فوجداری میں پھر اگلا مرحلہ عدالتوں کا ہے۔ پھر عدالتوں کا طریقہ کار ہے کہ کیسے ملزم کو کٹہرے میں لایا جائے گا، کیسے ٹرائل کیا جائے گا، کیسے ملزم کے حقوق کا خیال رکھا جائے گا اور کیسے مدعی کو بلایا جائے گا، پھر کیسے سماعت کی جائے گی، کیسے ٹرائل کیا جائے گا، کیسے ملزم کو کاپیاں فراہم کی جائیں گی، کیسے پھر ایویڈنس ہوگی، کون کون سی دستاویزات پھر کس طرح پیش ہو سکتی ہیں، کون کون سے لوگ گواہی دے سکتے ہیں، پھر ان کا تمام طریقہ کار بتایا گیا ہے کہ اگر کوئی بھی رنجیدہ شخص ہوتا ہے یا کسی کے ساتھ اگر کسی کو لگتا ہے کہ انصاف نہیں ہوا، انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوئے یا کسی کی حق تلفی کی گئی ہے، پھر اعلیٰ عدالتوں میں سیشن کورٹ، ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں کیسے پھر کس پروسیجر سے گزر کر جانا پڑتا ہے اور کون کون سی دستاویزات ساتھ لگتی ہیں، جو قواعد و ضوابط بنائے گئے ہیں وہ پیش کیے گئے ہیں، اور کیسے اپیلیں کی جائیں گی، کیسے نگرانی دائر کی جائے گی، اور یہ تمام چیزیں اور تمام مرحلے جو ہیں وہ ضابطۂ فوجداری میں بیان کیے گئے ہیں۔ یاد رہے کہ ضابطۂ فوجداری میں صرف فوجداری معاملات کس طریقے سے نپٹائے جائیں گے، یہ تمام چیز۔ اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ضابطۂ دیوانی کیا ہے یا پی پی سی کیا ہے تو آپ ہماری یوٹیوب چینل پر موجود ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں، جس میں ہم نے یہ وضاحت کی ہے کہ ضابطۂ دیوانی کیا ہے اور پی پی سی یعنی پاکستان پینل کوڈ کیا ہے، یعنی تعزیرات پاکستان کیا ہے۔ امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہوگی۔ اگر آپ ایسی مزید ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل نجیب ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، دوستوں اور فیملی ممبرز کے ساتھ بھی شیئر کریں، کیونکہ ہم نجیب ٹی وی کے ذریعے آپ کے روزمرہ کے سوالات کے جوابات، مختلف موضوعات اور قوانین سے آگاہی فراہم کرنے کے لیے ویڈیوز بناتے رہتے ہیں تاکہ آپ کو آگاہی فراہم کر سکیں اور آپ آگاہ ہو کر معاشرہ میں بہتر اور مہذب انداز سے زندگی گزار سکیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔